Assalamu alaikum Nazreen, this is Ahsan Ul Haq Advocate with you and we are talking today on the subject called वक्फ। उर्दू में जो वक्फ होता है, इंग्लिश में भी वक्फ ही कहते हैं इसको, क्योंकि हम जो भी चीज़ वक्फ करते हैं वो उसकी वक्फ डीड बनती है, वक्फनामा बनता है और उसमें वो चीज़ जो है वो गिफ्ट कर दी जाती है। असल में होता क्या है, ये गिफ्ट करने का मतलब यह है कि वक्फ कर दी जाती है, और वक्फ जो है वो गिफ्ट को नहीं कहते हैं, बल्कि वक्फ एक ऐसा अमल है जो बंदे और अल्लाह के दरमियान होता है। यानी आप यूँ समझें कि अगर आप कोई चीज़ वक्फ करना चाह रहे हैं तो आप वो चीज़ अल्लाह के सुपुर्द करना चाह रहे हैं, अल्लाह के नाम करना चाह रहे हैं, और आप उससे अपना ताल्लुक़ ख़त्म करना चाह रहे हैं। लिहाजा ऐसी जायदाद जो अल्लाह की राह में दी जाए उसे हम वक्फ कहते हैं, और उसमें जो उसमें लेने वाला होता है, यानी हमेशा देखें आप, अगर हम गिफ्ट करते हैं, सेल करते हैं, परचेज़ करते हैं, जो भी काम करते हैं तो दो पार्टी के दरमियान होता है। इसके अंदर जो दूसरी पार्टी होती है उसे हम अल्लाह कहते हैं। तो जो भी हम वक्फ चीज़ करते हैं वो अल्लाह के लिए करते हैं, वो बंदों के लिए नहीं की जाती। ठीक है, तो इसमें जो मामले हैं वो अल्लाह से मुंसलिक हैं, और इसमें अब जो शराइत हैं वो ये है कि भाई देखें, जो भी आदमी अपनी जायदाद को, पैसे को, अच्छा अब इसमें यहाँ पर यह भी है कि सिर्फ जायदाद ही नहीं है, कोई शख्स किसी भी किस्म की प्रॉपर्टी को वक्फ कर सकता है। पैसा भी हो सकता है, मूवेबल भी हो सकता है, इमूवेबल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। वक्फ करना है ना आपने, किसी ने एम्बुलेंस वक्फ कर दी, किसी ने ज़मीन वक्फ कर दी, किसी ने पैसा वक्फ कर दिया, किसी ने अपनी जायदाद वक्फ कर दी। अब ये वक्फ होता क्या है, ये असल बात है ना सारी। तो वक्फ जो है वो अल्लाह की राह में चीज़ को दे देना और अपने से लाताल्लुकी रखने को हम वक्फ कहते हैं। इसकी फिर एक डीड भी बनती है, और इस डीड में हम जो है जो आदमी वक्फ करता है वो डेडिकेट करता है कि भाई मैं अपनी चीज़ जो है वो अल्लाह के नाम पे, अल्लाह के कामों के लिए, रिलीजियस मैटर्स के लिए होती है, तमाम मजहबी उमूर के लिए होती है। इसमें गैर मजहबी कोई उमूर ऐसा नहीं होता कि जिसके लिए वक्फ हो। तो लिहाजा ये वक्फ जो है ये हमेशा अल्लाह के लिए किया जाता है, और ये परमानेंट होता है। इसमें कोई भी चीज़ जो है ना वो वापस नहीं आती, यानी आप उसको तोड़ नहीं सकते, रिवोक नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, बस अल्लाह के लिए है। और ये अल्लाह के प्यार में बंदा करता है, अल्लाह की लौ लगाने के लिए, अल्लाह के आगे झुकने के लिए, लोगों की खिदमत करने के लिए वो प्रॉपर्टी को वक्फ कर देता है। तो इसमें जो है वक्फ जो है वो दो किस्म का होता है। एक वक्फ होता है जिसे हम कहते हैं प्राइवेट वक्फ, और एक होता है पब्लिक वक्फ। अब प्राइवेट वक्फ क्या होता है, पब्लिक वक्फ क्या होता है? पब्लिक वक्फ ये होता है कि भाई आपने ज़मीन ली, जायदाद ली, और वो किसी हॉस्पिटल के लिए, किसी मस्जिद के लिए, किसी कब्रिस्तान के लिए, ऐसी चीज़ों के लिए आपने जो है ना उसको हमने वक्फ कर दिया, तो वो कहलाएगा पब्लिक वक्फ। फिर एक होता है प्राइवेट वक्फ। प्राइवेट वक्फ क्या होता है कि आपने प्रॉपर्टी जो है आप उसे वक्फ तो कर रहे हैं, मगर उसका जो वक्फ का जो मामला है वो अपनी औलाद के साथ मुंसलिक कर सकते हैं आप। मिसाल के तौर पर भाई मैं वक्फ कर रहा हूँ प्रॉपर्टी को, तो मैं जो हूँ वो इसका ओहदेदार, मुतवल्ली, एडमिनिस्ट्रेटर मैं हूँगा। मैं किसी को चुन सकता हूँ कि भाई ये आदमी इसका मुतवल्ली होगा, और फिर मुतवल्ली के फ़राइज़ क्या हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, वो भी अभी आपको बताते हैं। तो इस तरीके से या तो वो ख़ुद को कर सकता है, ख़ुद मुतवल्ली हो सकता है, औलाद को मुतवल्ली कर सकता है, और इसके अलावा जो है वो किसी को भी मुतवल्ली बना सकता है। और मुतवल्ली की बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है, क्योंकि वक्फ को चलाना, और जिस इरादे से और जिस काम के लिए ये वक्फ की गई है उस काम को सही तरीके से अंजाम देने के लिए मुतवल्ली ज़रूरी होता है। मुतवल्ली की तनख्वाह भी होती है, वो भी वक्फ ही देता है, और मुतवल्ली को फुल अथॉरिटी होती है कि वो जायदाद जो है वो उसकी देखभाल, उसके मामला तमाम मुतवल्ली के ज़िम्मे होते हैं। लेकिन मुतवल्ली जो होता है किसी बेहतर काम के लिए, किसी बेहतर जगह के नेमुल बदल के लिए
اس کو یہ بھی اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس پراپرٹی کو بیچ سکتا ہے. ویسے نہیں بیچ سکتا لیکن فار دا سیک آف بیٹرمنٹ اینڈ ایکسچینج آف اندر لینڈ اور پراپرٹی وچ از مور زیادہ ہو، اس کی بڑی ہو، اس سے زیادہ فائدے حاصل کیے جا سکیں، تو ایسی صورت میں اس کو اس بات کی اجازت ہوتی ہے کہ وہ اس کو بیچ کر کے اور جو ہے اس کی رقم ملا کر کے دوسری بڑی جگہ لے کر کے اپنے اس کام کو جو کار خیر ہے، جو پیورلی اللہ کے لیے کیا جاتا ہے، جیسے مسجد ہے، مدرسہ ہے، کوئی مسجد بنا سکتا ہے، مدرسہ بنا سکتا ہے. تو عموماً جو وقف ہوتا ہے وہ مسجد اور مدرسے کے لیے ہوتا ہے، اور اس میں اگر اولاد کو متولی بنانا چاہتا ہے بنا سکتا ہے، خود متولی بننا چاہے بن سکتا ہے. اور اس کا ایک جو ہے نا باقاعدہ ایک ڈیڈ بنتی ہے، اس ڈیڈ میں تمام رسپانسبلٹیز اور ڈیوٹیز ہوتی ہیں کہ بھئی آپ نے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، وقف کو اس طریقے سے چلانا ہے. تو جب آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ جائے گی تو پھر آپ جو ہے اس کو اسی طریقے سے چلائیں گے. اگر مثال کے طور پہ وہ آدمی جس کو ہم نے متولی، چاہے وہ متولی اونر ہمسیلف کیوں نہ ہو، چاہے وہ خود اونر کیوں نہ ہو، اگر وہ وقف کے معاملات صحیح نہیں چلا رہا تو اس کے دوسرے جو پبلک انٹرسٹ ہوتا ہے نا، جس کے لیے بنایا گیا، اگر وہ سیٹسفیکٹری نہیں ہے تو اس کو بھی ہٹا کر کے دوسرے آدمی کو اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے. وقف کرنے کے بعد واقف کا جائیداد سے کوئی تعلق نہیں رہتا، بس جائیداد گئی سو گئی. تو لہٰذا اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ جو جائیداد ہے یہ کسی ایک کام کے لیے روک دی جاتی ہے. تو جائیداد کا روکنا اور نیک کام کے لیے، اللہ کی راہ میں اللہ کے لیے، وہ ہے اصل میں وقف کہلاتا ہے. تو وقف جو ہوتا ہے وہ رجسٹرڈ ہوتا ہے، اس کے جو ہے نا وقف ڈیڈ بنتی ہے، اور یہ جتنا بھی کام ہوتا ہے یہ مسلم پرسنل لا کے حوالے سے کیا جاتا ہے. اور وقف اور متولی جو ہے وہ مسلم پرسنل لا کے حوالے سے اپوائنٹ کیے جاتے ہیں، اور اس میں پرماننٹ ڈیڈیکیشن ہوتی ہے اور ہمیشہ پرماننٹ ہوتی ہے اور انکنڈیشنل ہوتی ہے، یعنی کہ کوئی کنڈیشن یا کانٹیجنٹ اس میں نہیں لگا سکتے. آپ نے وقف کر دی ہے، پیورلی فار دا سیک آف اللہ آپ کرتے ہیں، اور اس کو معاملے کو آگے اللہ کے نام پہ چلنے دیتے ہیں. اور وقف جو ہے یہ صرف مسلمانوں میں ہوتا ہے، مسلمانوں کے علاوہ، دین اسلام کے علاوہ وقف کا کہیں استعمال نہیں ہے. پھر وہ ڈونیٹ ہے اور ڈونیشنز ہیں اور دوسری چیزیں ہیں جو وہ لوگ اپنے جو ہیں لوگ کرتے ہیں یہ، لیکن وقف جو ہے اونلی فار دا مسلمز ہوتا ہے. اب اس میں چاہے موویبل ہو، اموویبل پراپرٹیز ہوں، تو وہ جس طریقے سے بھی ہوں، وہ ریلیجس پرپس کے لیے ہوتا ہے، پائس کے لیے ہوتا ہے. کوئی نیک کام ہو، کوئی ریلیجس ہو، کوئی نیک ہو، یا کوئی خیراتی ادارہ ہو، چیریٹیبل ہو. اب خیراتی ادارے میں آتا ہے اسکول ہے، ہسپتال ہے، خیراتی ادارہ ہے. ایسی جائیداد کو روک دینے سے، یعنی جب ہم جائیداد اس کو ٹرانسفر کر دیتے ہیں یہ جائیداد رک جاتی ہے. تو اس جائیداد کو روکنے سے، ڈیڈیکیٹ کرنے سے، ڈیٹین کرنے سے اسٹاپیج بنتا ہے. اسٹاپیج کے حوالے سے یہ وقف بنتا ہے. اور وقف جو ہے وہ کوئی بھی شخص دین کے لیے، اسلام کے لیے، مذہب کے لیے اپنی چیز کو اللہ کے سپرد کر سکتا ہے. تو یہ تھوڑا بہت آئیڈیا ہے، دینا تھا آپ لوگوں کو، اور یہ وقف کے حوالے سے تھا. اگلا پروگرام ہم کریں گے اس میں آپ کو خیرات کا بتائیں گے کہ خیرات کیا ہوتی ہے اور وہ کن لوگوں کے لیے ہوتی ہے، کون دے سکتا ہے، اس کا کیا تعلق ہے، وقف اور خیرات میں ڈفرینس بتائیں گے. تو ٹل نیکسٹ ٹاپک، تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.